बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मदीहा अलमास साहब के साथ हैं। नाज़रीन ग्रामी, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं इस्टेब्लिशमेंट राज़ी है जी, और इमरान खान साहब ने जी आम माफ़ी का ऐलान कर दिया है। और साथ साथ नाज़रीन ग्रामी, खान साहब कहते हैं कि लोहा सबसे ज़्यादा ताकतवर होता है जो कि हर चीज़ को काट देता है, और लोहे से भी ज़्यादा ताकतवर है आग जो कि लोहे को पिघला देती है, और आग से ज़्यादा ताकतवर है पानी। पानी जो है वो आग को बुझा देता है, और पानी से ज़्यादा ताकतवर है इंसान जो कि पानी को पी जाता है, और इंसान से ज़्यादा ताकतवर है मौत जो कि इंसान को खा जाती है, और मौत से ज़्यादा ताकतवर है सदका जो कि मौत को टाल देता है, और सदक़े से ज़्यादा ताकतवर है मौलवी जो कि सदक़े को भी खा जाता है। ये इमरान खान साहब ने कहा है, और इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर के ज़रिए जो अहम पैगाम भिजवाया, उस पैगाम की कुछ तफसीलात है। खान साहब क्या बहुत जल्द रिहा होने जा रहे हैं, और क्या वाकई इस्टेब्लिशमेंट जो है मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठने के लिए तैयार हो गई है, होने क्या जा रहा है, और बलूचिस्तान में किस तरह से सूरत हाल को ओवरकम किया जा रहा है। नेशनल एक्शन प्लान पहली बार सूबाई सतह पर नेशनल एक्शन प्लान पर इम्प्लीमेंटेशन होगा, और वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा है कि ग्रैंड ऑपरेशन बलूचिस्तान में होने जा रहा है। कुछ अहम खबरें हैं तो मेरे साथ ही नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में बात करते हैं जी इस्टेब्लिशमेंट राज़ी है, और इमरान खान साहब ने आम माफ़ी नामे का ऐलान कर दिया है। उन्होंने कहा है जी, जिनकी वजह से मैं आज जेल में हूँ, मेरे साथ जो कुछ भी हुआ मैं उन सब के लिए आम माफ़ी का ऐलान करता हूँ। अली अमीन गंडापुर साहब जो कि एक अरसे से इस्लामाबाद में डेरे डाले बैठे थे, अली अमीन गंडापुर साहब की जो मेन मुलाकातों का सिलसिला जारी था, उन मेन मुलाकातों के नताइज जो हैं वो अनाउंस कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी नताइज आना शुरू हो गए हैं। खान साहब ने अली अमीन गंडापुर के ज़रिए अपने जो कारकुनान हैं उनके नाम एक पैगाम भेजा है। बड़ा तफसीली ये पैगाम है इमरान खान साहब का, लेकिन अब इस पैगाम को की तरफ भी आते हैं। लेकिन हमें देखना ये है कि जो सियासी मुबस्सिरीन की जानिब से कहा जा रहा था रजीम चेंज का, कि एक दफ़ा फिर से रजीम चेंज होगी, तो उस बारे में ये पेशन गोई की जा रही थी कि 1 से 1.5 साल का अरसा लगेगा, मैक्सिमम 1.5 साल के बाद रजीम चेंज होनी ही होनी है। लेकिन अभी जो सूरत हाल है, जो जिस स्टेटस की बात कर रहे हैं अली अमीन गंडापुर साहब, जिसका उन्होंने जिक्र भी किया है, उसके मुताबिक ऐसा लग रहा है कि रजीम चेंज जो है बहुत जल्द होने वाली है। बहरहाल अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो अभी के स्टेटस के बारे में क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि अगर मैं अभी का जो स्टेटस है उसका मैं जिक्र करूं, तो इमरान खान ने कह दिया है कि पाकिस्तान की खातिर मैं सबको माफ़ करता हूं, मैंने सबको माफ़ कर दिया। इमरान खान साहब ने आम माफ़ी का ऐलान किया। वो कहते हैं पाकिस्तान के लिए मैं बात करने के लिए तैयार हूँ, और कोई भी ऐसी चीज़ जो कि पाकिस्तान को कमज़ोर करती हो मैं उसके हक़ में नहीं हूँ। खान साहब ने अली अमीन गंडापुर साहब के ज़रिए ये पैगाम दिया। वो कहते हैं मेरी इस्टेब्लिशमेंट से बात हुई है तो उन्होंने मेरी सारी बातों से इत्तेफाक कर लिया है। अब बात बहुत साफ है, बहुत क्लियर है, जो पीछे हटा मैं अब उसको एक्सपोज करूँगा, यानी कि अब जो पीछे हटा मैं उसको छोड़ूंगा नहीं, उसको एक्सपोज करूँगा कि तुम पाकिस्तान वाले नहीं हो, तुम पाकिस्तान की बात करने वाले नहीं हो, तुम अपनी ज़ात वाले हो। पाकिस्तान का नाम मत लो, अपनी ज़ात का नाम लो, अपने मुफाद का नाम लो, अपनी बात करो, अपने ज़ाती मतलब का नाम लो, मुल्क का नाम ना लो। वो कहते हैं जी अब लाजवाब हो गए हैं, अब हम लाजवाब हो गए हैं, निज़ाम लाजवाब हो गया है, हम सब अब लाजवाब हो गए हैं, और अब ऐसा काम होगा कि जो लोगों को लाजवाब कर देगा, यानी कि बहुत जल्द कुछ बड़ा होने जा रहा है। और ये जो बड़ा होने जा रहा है, इमरान खान साहब ने जेल से उसी बड़े की तरफ इशारा किया है, और अली अमीन गंडापुर साहब को ये पैगाम दिया है कि तुम जा कर के ये मेरा पैगाम बाहर पहुंचा दो। अली अमीन गंडापुर साहब ने कहा है जी, वो कहते हैं कि इंशाअल्लाह, खान साहब ने कहा है कि हम बहुत करीब हैं, ऐसा काम होगा जो लोगों को लाजवाब कर देगा। इंशाअल्लाह हम बहुत करीब हैं। इत्तेहाद की बात इसलिए करना पड़ी कि हमें माइनस करने का एजेंडा पूरे पाकिस्तान ने उठाया हुआ था। मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में भी इमरान खान साहब ने बात की है। वो कहते हैं कि सोशल मीडिया पर ये बात फैला दी गई है कि मैं मौलाना फजल रहमान के साथ चलने के लिए तैयार हूँ। मौलाना फजल रहमान और आसिफ अली ज़रदारी बहुत ज़्यादा समझदार सियासतदान हैं। मेरी मौलाना फजल रहमान से कोई ज़ाती अनाथ या फिर कोई सियासी लड़ाई नहीं है। मौलाना फजल रहमान के साथ के ऐसे हालात नहीं है कि मैं उनके साथ ना चल सकूँ। ये और बात है कि 26वीं आनी तकरीब में मौलाना फजल रहमान साहब ने जिस तरह से इनको जो है वो झंडी दिखा दी थी आखिर में आके, और उन्होंने जाके हुकूमत इस फॉर्म 47 की हुकूमत का साथ दिया था। खान साहब जो है उनको ये बातें भी जहन में रखनी चाहिए। बहरहाल वो कहते हैं खान साहब कि मैं अब मुल्क के खातिर इन सब से बात करने के लिए तैयार हूँ। नाज़रीन ग्रामी, अब कहा था कि बहुत जल्द कुछ बड़ा होने जा रहा है, और ये बातें कि खान साहब अब यहाँ पर 2 पॉइंट्स जो है ना वो रेज़ हो रहे हैं। 2 पॉइंट्स क्या हैं जी? 2 पॉइंट्स ये हैं कि अब क्या इमरान खान साहब जो है, कारकुनान जो है वो जानना चाहते हैं कि क्या बहुत जल्द रिहा होने जा रहे हैं इमरान खान साहब,
یا پھر اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں عوام کے ذہن میں ایک ہی سوال ہے کہ کیا اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کے لیے باقاعدہ تیار ہو گئی ہے؟ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو چاہتی ہے جیسے چاہے گی ہوگا وہی. اب کیا واقعی حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے عمران خان کے ساتھ بات کرنے کے لیے مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھنے کو تیار ہو گئی ہے؟ یہ دو سوالات جو ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی طرف سے یہ اٹھائے جا رہے ہیں. بہرحال صورتحال جو ہے وہ بالکل اب بدلنے جا رہی ہے. جس رجیم چینج کا کہا جا رہا تھا وہ 1-1.5 سال تو بہت دور کی بات ہے. بہت جلد یہ جو تبدیلی ہے یہ آپ بھی ہوتی ہوئی دیکھیں گے. پھر علی امین گنڈاپور صاحب نے جی خیبر پختونخوا میں ملک میں اس وقت جو حالیہ دہشت گردانہ صورتحال ہے اس پہ بھی بات کی. انہوں نے کہا کہ میں خیبر پختونخوا میں کوئی بھی کسی بھی قسم کا جو آپریشن ہے اس کی حمایت نہیں کرتا اور میں خیبر پختونخوا میں آپریشن نہیں ہونے دوں گا. اس کا بہترین حل یہ ہے کہ عوام کو ساتھ لے کے چلا جائے, عوام کے ساتھ مل کے اور ان کو ساتھ ملا کر کے اس قومی مسئلے کا حل نکالا جائے. انہوں نے کہا کہ وہاں پر اور پھر عثمہ بخاری صاحبہ جو ہیں انہوں نے اس کے رد عمل میں جواب دیا. وہ کہتی ہیں انہوں نے جو ہے وہ صوبوں کی پولیس کو آمنے سامنے لا کے کھڑا کر دیا. وہ کہتی ہیں کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ پولیس کی جب بات ہوئی تو انہوں نے پولیس کے حوالے سے کہا کہ خیبر پختونخوا کی پولیس کیا کرتی ہے, پنجاب پولیس اور خیبر پختونخوا یہ اداروں کو, سسٹم کو یا آپس میں لڑوانا, اس طرح سے باتیں کرنا, اس طرح کی اسٹیٹمنٹس دینا. سب سے بڑے صوبے کی وزیر اطلاعات ہونے کے ناطے آپ کو کیا آپ اپنے سسٹم پہ, اپنی فورسز پہ, اپنے قانون نافذ کرنے والے اداروں پہ سوال اٹھا رہی ہیں, آپ پوائنٹ اٹھا رہی ہیں اور اس پہ آپ باتیں کر رہی ہیں. آپ ابھی ملک کو اس وقت جن دہشت گردانہ چیلنجز کا سامنا ہے, ایسی صورتحال میں سب کو ایک پلیٹ فارم پر یکجا ہونے کی, متحد ہونے کی ضرورت ہے اور اس طرح کی اسٹیٹمنٹس دینا یقیناً افسوسناک صورتحال ہے. بہرحال اب جی عسکری اور سیاسی قیادت جو ہے ابھی ان کا جو ہے اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں کیا فیصلے کیے گئے ہیں؟ فیصلہ یہ ہوا ہے نیشنل ایکشن پلان کے تحت اب جو قومی بیانیہ ہے اس کو مزید مضبوط کرنے کے حوالے سے سب اکٹھے ہو گئے اور فیصلہ یہ ہوا ہے خاص طور پہ بلوچستان میں جو صورتحال ہے اس کے بارے میں. جو کل بھی ایک افسوسناک صورتحال وہاں پر ہوئی, جس طرح سے دھماکہ ہوا ہے کوئٹہ کے اندر, اور کوئٹہ میں جس طرح سے ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی گئی. آئے روز کوئی نہ کوئی اس طرح کی خبر جو ہے وہ دیکھنے اور سننے کو ملتی ہے. اور جس طرح سے وہاں پر عسکریت پسند جو ہیں, دہشت گردانہ عناصر جو ہیں وہ روز بروز سر جو ہیں وہ زور پکڑتے جا رہے ہیں. تو اس پر عسکری قومی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کا اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں کہا گیا ہے جی نیشنل ایکشن پلان جو ہے اس پر عمل درآمد کیا جائے گا, جبکہ بلوچستان حکومت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پہلی بار ایسا ہونے جا رہا ہے کہ صوبائی سطح پر نیشنل ایکشن پلان جو ہے اب اس پر امپلیمنٹیشن ہوگی اور اس کے تحت بلوچستان کے اندر کارروائیاں کی جائیں گی. بلوچستان میں اب جو بلوچ ہیں ناراض, ان کو جس طرح سے اریسٹ کیا جا رہا ہے, جیسے ماہرنگ بلوچ ہے, سیمی بلوچ ہے اور بہت ساری اس طرح کی مثالیں ہیں, تو ان کے حوالے سے جی عالمی انسانی حقوق کی جو تنظیم ہے ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اپنی ایک رپورٹ شائع کی ہے اور اس رپورٹ کے اکارڈنگ اس نے شدید مذمت کی ہے. اس نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر, بلوچستان کے اندر جس طرح سے لوگوں کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں مقابل مذمت ہے. یعنی کہ اب سوچنے کی بات ہے, کیونکہ عالمی سطح پر بھی بلوچستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, جس طرح سے بلوچوں کے حقوق پامال کیے جا رہے ہیں, جس طرح سے ان کی گرفتاریاں, ان پر تشدد کیا جا رہا ہے, اس پہ اب مذمت کی جا رہی ہے اور انٹرنیشنل سطح پر بھی اب آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں. بہرحال وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ضرورت پڑنے پر بلوچستان کے اندر ایک گرینڈ آپریشن بھی کیا جا سکتا ہے اور اگر ضرورت پڑی تو ایک گرینڈ آپریشن کریں گے. جبکہ یہ جو عسکری اور سیاسی قیادت کا اجلاس ہوا ہے, اس اجلاس میں بجائے کہ یہ کوئی ایک سالڈ اس کا حل سامنے رکھتے, کوئی مذاکرات کرتے, وہاں کے جو ناراض بلوچ ہیں ان کو منانے کے لیے کوئی اسٹریٹجی اپنائی جاتی, ان کو ساتھ ملانے, ان کے حقوق کا ازالہ کرنے کے حوالے سے بلوچستان حکومت کے ساتھ مل کے ہماری ریاست, ہمارا وفاق جو ہے, ہماری حکومت جو ہے وہ کوئی اس کا نتائج, اس کا نتیجہ, اس کا رزلٹ نکالتے. ان لوگوں نے جی کیا کیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ اب ہم نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں گے اور ساتھ میں ساتھ ٹی وی ڈراماز کے ذریعے کچھ ایسی ٹیلی فلمز بنائی جائیں گی, ایسی شارٹ موویز بنائی جائیں گی ٹی وی اشتہارات کے ذریعے. یعنی کہ ہم اپنے ٹی وی کے تھرو مین اسٹریم میڈیا پر اب جو منفی عناصر ہیں وہ جو عوام میں ایک منفی تاثر پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں, عوام کو شعور اور آگہی دی جائے گی. ٹھیک ہے, ایک اچھا اقدام ہے, آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں, لیکن کیا یہ کافی ہے ابھی موجودہ صورتحال میں؟ اور جس طرح سے بے گناہ لوگوں کو شہید کیا جا رہا ہے, مارا جا رہا ہے چن چن کے ان کو, اور جس طرح سے فرقہ واریت کو ہوا دی جا رہی ہے, کیا صرف یہی کافی ہے؟ اس کے علاوہ اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے؟ یا اگر آپ اجلاسوں پہ اجلاس کرتے ہیں تو پھر جیسے علی امین گنڈاپور صاحب کہتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ قومی سلامتی کمیٹی کا جو اجلاس ہوا تھا یہ صرف ایک پریزنٹیشن تھی اور کچھ بھی نہیں تھا.
कुछ भी नहीं था और इसके कोई नताइज सामने नहीं आए। उसके बाद फिर जो हुआ आपने देखा। तो नाज़रीन ग्रामी, यहाँ पर सोचने की बात इस हुकूमत के लिए और हमारी रियासत के लिए ये है कि क्या सिर्फ टीवी इश्तहारात, टेलीफिल्म्स, मूवीज़ और ड्रामास के ज़रिए ये करना और इस तरह से सॉन्ग्स बना देना, क्या ये काफ़ी हैं? क्या इसके ज़रिए हम ये जो दहशत गर्दाना अनासिर है इनको हम शिकस्त देने में कामयाब हो जाएंगे? यहाँ पर ये सोचना होगा। और सोशल मीडिया के थ्रू भी कहा जा रहा है कि जो मनफी अनासिर है उनको अब कंट्रोल किया जाएगा और सोशल मीडिया पर भी कुछ ऐसी कैंपेन्स, कुछ इस तरह के इक़दाम किए जाएंगे कि जो लोग, जो मनफी अनासिर लोगों को जो उकसाते हैं, शरपसंद अनासिर, उनको अब कंट्रोल किया जाएगा। तो ये थी तमाम तर सूरत हाल। बहरहाल इस पर रियासत को, हुकूमत को जल्द सोचना होगा। और ये जो 2 पॉइंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं उनकी जानिब से जो उठाए जा रहे हैं कि क्या वाकई इस्टेब्लिशमेंट जो है अब मुज़ाकरात की टेबल पर बैठने के लिए इमरान खान के साथ वो तैयार है और इमरान खान क्या जल्द ही रिहा होने जा रहे हैं। तो आइंदा आने वाले वीलॉग्स में इस पर कुछ मज़ीद भी बात करेंगे, कुछ मज़ीद अहम खबरों से आपको अपडेट करूँगी। इजाज़त दीजिए। आपसे फीडबैक की रिक्वेस्ट है, अपना फीडबैक ज़रूर दिया कीजिएगा। बहुत ज़रूरत है आपकी फीडबैक की। वीडियो आपको पसंद आए तो उसको शेयर भी किया कीजिएगा, लाइक का बटन प्रेस कीजिएगा। अपनी दुआ में याद रखिए। अल्लाह।